है। एक्सचेंज क्या होती है? एक्सचेंज वो इदारा होता है, वो कंपनी होती है जहाँ पर कुछ लोग एक प्रोडक्ट को बाय करते हैं, सेल पे लगाते हैं, और कुछ लोग एक प्रोडक्ट को वहाँ पर बाय कर रहे होते हैं। कोई सेल कर रहा है, कोई बाय कर रहा है। अब ये कितनी ऑथेंटिक होती हैं और इन पर हम कितना भरोसा कर सकते हैं, तो इसके लिए मैं आपको बता दूं कि ये जो एक्सचेंजेस होती हैं, ये गवर्नमेंट के पास, हर गवर्नमेंट के पास स्पेसिफिकली जो है वो रजिस्टर्ड होती हैं एज ए फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट। ठीक है, यानी इनको एक ऐसा इदारा समझा जाता है जो लोगों के मनी के ऊपर, कैश के ऊपर जो है उसके ऊपर लोग बिजनेस करते हैं। इसको एज ए फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट जो है वो तस्वुर किया जाता है और इनको प्रॉपर लाइसेंस जारी किया जाता है। ठीक है जी। तो अभी जैसे अगर कोई मुल्क जो है वो इनका लाइसेंस किसी का कैंसिल कर देता है, तो फिर ये एक्सचेंजेस जो हैं उस मुल्क के अंदर जो है वो काम नहीं कर सकती। ठीक हो गया। और अगर जो है गवर्नमेंट अलाउ करें तो उस पर जो है वो आप वहाँ पर वो एक्सचेंजेस जो है वो तब काम कर सकती हैं, तब लोगों से पैसा ले सकती हैं। अभी जैसे यूके ने जो है ना वो बाउंड कर दिया है फाइनेंस को कि आप यूके के जो लोग हैं इनसे फंडिंग नहीं लेंगे। मतलब यूके के लोग वो नहीं कर सकते, इनका गलबन वहाँ लाइसेंस कैंसिल हो गया है, तो अब यूके के लोगों को ये इंटरटेन नहीं कर रहे। ठीक है, तो इसका मतलब ये हुआ कि इनके पास प्रॉपर लाइसेंसेस होते हैं और ये सारा कुछ होता है। यहाँ पर उसकी डिटेल दी होती है। मैं किस वक्त देख लूँगा कि यहाँ पर कहाँ पर डाटा थी। ठीक है, पता का लाइसेंस होता है और उसका जो है ना वो उसकी डिटेल होती है। चलिए, तो क्रिप्टो की जो सबसे बड़ी जो है ये एक्सचेंज है, बेसिकली ये चाइनीज़ एक्सचेंज है। ऑनर्स भी चाइनीज़ हैं और उसको जो है ना वो कर रहे हैं। तो इसके ऊपर जो है वो ऑलमोस्ट सारी करेंसीज, जितनी भी क्रिप्टो की मेजर जो पेयर हैं वो यहाँ पर जो है ना वो सेल हो रहे हैं, बाइंग सेलिंग की हो रही है। तो इस पर सबसे पहले क्या करना है कि आपने आकर रजिस्टर्ड करना है। यहाँ पे मैंने क्योंकि लॉगिन किया हुआ है तो यहाँ ऑप्शन नज़र नहीं आएगा, यहाँ रजिस्टर्ड का ऑप्शन होता है, रजिस्टर करना है आपने अपना नाम जो है वो आपने ख्याल ये करना है कि आपके नाम के स्पेलिंग एग्जैक्ट होने चाहिए जो आपके पास डॉक्यूमेंट्स के ऊपर हैं, आईडी कार्ड के ऊपर हैं, पासपोर्ट के ऊपर हैं। क्योंकि जब आप वेरिफिकेशन करेंगे, डॉक्यूमेंट सबमिट करेंगे, आई की जगह ई की जगह आई हुआ, स्पेलिंग आपके पीछे हुए, एक लफ्ज़ कम या एक ज़्यादा हुआ, तो ये आपको कंटेन नहीं करेंगे, आपका अकाउंट वेरीफाई नहीं हो पाएगा। ठीक है जी। जब आप अकाउंट बना लेंगे तो उसके बाद जो है वो यहाँ पर जो है ना वो आपको इसका यहाँ पे ऑप्शन मिलता है वेरिफिकेशन का, सामने आ रहा होता है। तो उस पर जाकर आपने अपनी वेरिफिकेशन करवानी है। आप ईमेल पर भी अकाउंट बना सकते हैं और आप अपने फ़ोन नंबर पर भी ये अकाउंट बना सकते हैं। नॉर्मल जो है वो ईमेल यूज़ करना चाहिए, लेकिन अगर आप ज़्यादा उसको सिक्योर करना चाहते हैं तो आप फ़ोन नंबर पर भी अपना अकाउंट जो है वो बना सकते हैं। अकाउंट आपके नाम से बनेगा, आपका फ़ोन नंबर और पासवर्ड देंगे और बस अकाउंट बन जाएगा। बिल्कुल बेसिक इन्फॉर्मेशन लेते हैं। उसके बाद जब आप वेरिफिकेशन पे जाते हैं तो ये वेरिफिकेशन के लिए 3 डॉक्यूमेंट जो है वो बाइनेंस एक्सेप्ट करता है। सबसे पहले आपका पासपोर्ट है, दूसरे नंबर पे जो आपका ड्राइविंग लाइसेंस है वो भी बाइनेंस एक्सेप्ट करता है, पूरी दुनिया में एक्सेप्ट किया जाता है ड्राइविंग लाइसेंस को। और तीसरा जो आपका कौमी शनाख्ती कार्ड, उसको भी एक्सेप्ट करते हैं। आप उसमें सिर्फ एक चीज़ का ख्याल आपने करना है कि आप जो भी डॉक्यूमेंट सबमिट करें वो इंग्लिश में हो। पासपोर्ट इंग्लिश में ऑलरेडी होता है, ड्राइविंग लाइसेंस जो आजकल बन रहे हैं पाकिस्तान में स्पेशली, तो वो भी इंग्लिश में मतलब होते हैं। अलबत्ता जो हमारे कौमी शनाख्ती कार्ड बनते हैं यहाँ पे CNIC जो हैं वो उर्दू में होते हैं। तो आपको अगर इस पर अकाउंट बनाना है तो पहले आप उसको इंग्लिश में करवा लें, बल्कि आप सबको इंग्लिश में करवा लेना चाहिए। ठीक है, इंग्लिश भी होती है, उर्दू भी होती है, उसमें नाम आपका इंग्लिश में भी होगा, उर्दू में भी होगा। तो ये फिर आगे आपको काम आने वाली चीज़ है। अब ऑनलाइन आप जहाँ भी जाएंगे अकाउंट बनाएंगे, वेरिफिकेशन। अब जब ऑनलाइन आ गए हैं, हमें काम करने हैं, हमने फाइवर पे जाना है, हमने क्रिप्टो में काम करना है, वट एवर, अब कहीं भी जाएंगे तो आपको वेरिफिकेशन के लिए डॉक्यूमेंट चाहिए, तो इंग्लिश कार्ड होना चाहिए। ठीक है, मैं तो ये रिकमेंड करूँगा। तो कम अज़ कम आपका जो CNIC है वो इंग्लिश में, इंग्लिश उर्दू वाला जो है वो होना चाहिए, जिसको स्मार्ट कार्ड बोलते हैं। ठीक हो गई, वो महीने बाद मिलता है, आराम से बनाएं और उस पर जो है ना वो आप
اس کو ویریفائی کر لیں. اب ویریفیکیشن کے لیے اس میں 2 میتھڈ ہوتے ہیں. آپ چاہیں تو لائیو جو ہے اس کو کارڈ کو سامنے رکھ کر اس کا جو ہے نا فوٹو بنا کر وہاں سے اس کو کریں, یا پھر یہ کہ اس کے ڈاکومنٹس اس کی فوٹو بنا لیں فرنٹ اینڈ بیک, اور جب آپ ویریفائی کلک کریں گے تو وہ کہے گا جی آپ اس کو فرنٹ اپلوڈ کریں, فرنٹ اپلوڈ کرنا ہے آپ نے. جب کہے گا بیک اپلوڈ کریں تو اس کی بیک سائڈ آپ اپلوڈ کر دیں. اسی طرح آپ نے اگر کیمرہ والا آپشن چوز کیا تو وہ کہے گا جی فرنٹ کو سامنے رکھیں, فرنٹ کو سامنے رکھ کے آپ پکچر بنائیں گے. پھر کہے گا بیک کی پکچر بنائیں تو آپ بیک کی پکچر بنا کے اپلوڈ کریں گے. بہت سمپل میتھڈ ہے. آپ 1-2 دفعہ کریں گے, غلطی ہوگی کوئی بات نہیں, آپ کو سمجھ آ جائے گا کیسے کریں. بہت زیادہ آسان ہے. ٹھیک ہے, آپ نے بائنانس کا اکاؤنٹ بنانے کے فوراً بعد یہ کرنا ہے کہ آپ نے اس کو ویریفائی کروانا ہے. ٹھیک ہو گیا. جو بالکل انیشل لیول ہے, جب آپ اس کو ویریفائی کر لیں گے تو آپ 2 بٹ کوئن کی ویلیو کے برابر اماؤنٹ جو ہے وہ ڈیلی وڈرا کر سکتے ہیں. 2 بٹ کوئن, ٹھیک ہے, جو بھی ریٹ ہوگا. ٹھیک ہے, 2 بٹ کوئن یا اس کی ویلیو کے برابر جو اماؤنٹ ہے وہ ڈیلی بیس پر اتنی اماؤنٹ آپ وڈرا کر سکتے ہیں بائنانس سے. ٹھیک ہے, یہ مائک آف کرنا بھی کس کام ہے. تو یہ بالکل جو ہے نا وہ اس کا بیسک اوور ویو ہو گیا ہے. اچھا, ایک اور سوال بہت زیادہ ہوتا ہے, لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہے, موسٹ لوگوں کو نہیں پتہ. اگر بائنانس یا کوئی بھی ایکسچینج آپ کا پیسہ لے کے بھاگ جائے, اگر آپ کیا کریں گے؟ یہ کرٹیکل کوسچن بہت سے لوگ سوچتے بھی نہیں ہے, پیسے جمع کروا دیتے ہیں. دیکھیں ایک بات یاد رکھیں, آپ نے کسی ایکسچینج کے اندر, چلیں ہم بائنانس کو ایگزامپل لیتے ہیں. بائنانس کے اوپر آپ نے اکاؤنٹ بنایا, اکاؤنٹ بنانے کے بعد آپ نے پیسے ڈپازٹ کیے یا آپ نے کوئن اس میں ڈالے, آپ کی اماؤنٹ یہاں پر ڈپازٹ ہو گئی. اس کے بعد آپ نے اس پر بائنگ سیلنگ کی, آپ کو لاس ہو گیا. اب وہ لاس آپ نے خود کیا ہے, ایکسچینج اس کی ذمہ دار نہیں ہے, تو وہ پیسہ واپس نہیں آنا. ٹھیک ہے, وہ چونکہ ہم نے خود رسک لیا, خود بائی کیا, پروفٹ ہوتا ہے پروفٹ مل جاتا, ہم لاس میں گئے تو لاس ہو گیا. لیکن ہم نے کچھ فنڈ ڈالے تھے, فرض کریں $1000 اس میں ڈالے, اور ایکسچینج جو ہے نا وہ بند ہو جائے, پھر کیا ہوگا؟ ہم نے تو ٹریڈ لگائی نہیں اس میں. تو یاد رکھیں جن جن گورنمنٹ کے پاس یہ رجسٹرڈ ہوتی ہیں, یہ چونکہ فائنینشیل انسٹیٹیوٹ ہیں, تو آپ وہاں پر کلیم کر کے, ہر کنٹری جو ان کو اپنے پاس رجسٹر کرتا ہے وہ اپنے لوگوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے ان کو جو ہے نا لائسنس جاری کرتا ہے. تو وہ اس کو جو ہے نا وہ کلیم کیا جا سکتا ہے, گورنمنٹ کے پاس اپلائی کر کے آپ کلیم کر سکتے ہیں کہ جی ہم نے اتنی اماؤنٹ جمع کروائی تھی, یہ اس کا پروف ہے. تو گورنمنٹ کے پاس بھی وہ ان کا سارا ڈاٹا موجود ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ وہاں سے گورنمنٹ آپ کو ریفنڈ وہاں سے دلوائے گی. یہ بات سمجھ گئے آپ؟ یہ بیسک چیز ہے جو آپ کو پتہ ہونا چاہیے. یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ آپ کو یہ اندازہ ہو کہ کتنے یہ ٹرسٹڈ ہیں. ایکسچینج پہ ہم پیسے ڈال دیں تو یہ کتنے لوگ, کس حد تک ہم اس پہ ٹرسٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس کی مثال ایسے ہی ہے, ایکسچینج کی مثال ایسی ہی ہوتی ہے جو گورنمنٹ پر رجسٹرڈ ہوتی ہیں, جیسے بائنانس بھی مختلف گورنمنٹ پر رجسٹرڈ ہے. ان کی مثال ایسی ہی ہے جیسے کوئی بینک ہوتا ہے. بینک ایک کمپنی ہے جو گورنمنٹ پر رجسٹرڈ ہے, اور لوگ اس کے اندر فنڈ ڈالتے ہیں. خدا نخواستہ بینک پیسہ لے کے غائب ہو جائے تو گورنمنٹ آپ کو پیسہ واپس دلوائے گی. ٹھیک ہے, اچھا جی. اب اکاؤنٹ آپ نے بالکل بیسک بنا لیا, اس کے اندر جو ہے وہ آپ اکاؤنٹ آپ نے ویریفائی بھی کروا لیا. یہاں پر ایک اور بڑا مزیدار آپشن ہے جو اس کی ٹریننگ شروع کرنے سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ آپ کچھ کیے بغیر بھی یہاں سے پیسہ کما سکتے ہیں. وہ کیسے ہے؟ وہ ایسے ہے کہ آپ اس کے اوپر مختلف لوگوں کو ریفر کر کے وہاں سے جو ہے وہ ارننگ کما سکتے ہیں. اب آپ کسی بندے کو اپنے ریفرل لنک سے جب وہ اس کو جوائن کرواتے ہیں, وہ یہاں پر آتا ہے اور یہاں پر اپنا اکاؤنٹ ویریفائی کرتا ہے, اماؤنٹ ڈپازٹ کرتا ہے. ڈپازٹ کرنے پہ آپ کو کچھ نہیں ملتا, وہ ٹریڈ کرتا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ ایکسچینج جو ہے وہ ہر ٹریڈ پر کچھ اماؤنٹ کی ڈیڈکشن کرتی ہے. اور بائنانس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ بائنانس کا ریٹ پوری دنیا میں سب سے کم ہے. تو یہ فیس کاٹتے ہیں نا, ٹھیک ہے, ٹریڈ کی جو ہر ٹریڈ پر یہ فیس کاٹتے ہیں, وہ پینیز میں یا کچھ اس میں ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو ان کا ریٹ دنیا میں سب سے کم ہے. ٹھیک ہے, اب فرض کریں ایک پر انہوں نے 10 پینی کاٹ لیے, 10 پینی انہوں نے کاٹ لیے. چلے میں سمجھانے کے لیے بات بتا رہا ہوں کہ آپ نے ٹریڈ کی اور یہاں پر بائنانس نے آپ سے $1 کاٹ لیا. اچھا, اب جس بندے کے اکاؤنٹ سے آپ نے جوائن کیا تھا تو بائنانس اس کو اپ ٹو 50% 60% جو ہے وہ اس فیس میں سے پے کرتی ہے.
یعنی 50 پینی یا 60 پینی جو ہے وہ ان کو پے کرے گی اور 40 یا 50 پینی جو ہے یہ اپنے پاس رکھے گی. تو اسٹارٹ جو ہوتا ہے آپ کا ریفرل کا یا ایفلیٹ کا تو وہ 20% سے ہوتا ہے, یعنی 20% جو ہے بائنانس آپ کو دیتی ہے, 80% خود رکھتی ہے. میں فیس کی بات کر رہا ہوں. ہر ٹریڈ پر جو فیس کٹے گی وہ ظاہر ہے وہ تھوڑی کچھ پینیز ہوتی ہیں. اب ایک بندہ ریگولر روزانہ 2 4 5 ٹریڈیں کرتا ہے, مہینے میں فرض کرے وہ 50 ٹریڈیں کرتا ہے یا 100 ٹریڈیں کرتا ہے, ہر ٹریڈ پر آپ کو کمیشن ملے گا. ٹھیک ہے, جتنے لوگ آپ کے ریفرنس سے جوائن کریں گے, جس وقت وہ ٹریڈ کریں گے, ان کی ہر ٹریڈ پر فائنانس جو فیس کی ڈیڈکشن کرے گا اس میں جو پرسنٹیج آپ کا جو لیول ہوگا 20% والا ہے تو وہ 30 والا 40 والا جو بھی آپ کا لیول ہے, جتنی فیس فائنانس ڈیڈکٹ کرے گا اس میں آپ کے لیول کے حساب سے آپ کو ہر ٹریڈ کے اوپر جو ہے یہ کمیشن پے کرے گا. ٹھیک ہو گیا. میں نے پہلے فاریکس کی میں مطلب وہ ٹریننگ وغیرہ کرواتا تھا, تو تقریباً 1 سال میں نے آفس رکھا, خود بھی ٹریڈنگ کرتا تھا. لوگ آگے پوچھتے تھے, میں نے پھر پراپر ٹریڈنگ وہاں ٹریننگ شروع کر دی. تو وہ جو لوگ بھی آتے تھے تو میں ان کو ٹریننگ فری کے دیتا تھا, تو میں لوگوں کا اکاؤنٹ بھی بنا دیتا تھا. تو وہ مجھے کمپنی والے نے کہا, ہارٹ فاریکس کے نام سے کمپنی تھی, انہوں نے مجھے کہا یار آپ کے بندے اپنا جو ہے وہ آپ سیشن وغیرہ بھی کر رہے ہیں, سارے معاملات ہو رہے ہیں, تو آپ لوگوں کو اپنے اکاؤنٹس جوائن کروائیں. تو مجھے سمجھ آئی یار چلو ٹھیک ہے, آپ سکھاتے رہے ہیں لوگوں کو, تو اپنا ریفرل لنک بھی ڈال دیجیے. اکاؤنٹ تو بنانا نہیں ہوتا ہے, ساری فیس گورنمنٹ یہ ایکسچینج دے جاتی ہے. تو میں نے پھر کیا کیا کہ جو لوگ آنے سیکھنے کے لیے آتے ہیں میں ان کو وہاں پہ مطلب ہے کہ اس کو جوائن کروا دیتا. آپ بلیو کریں کہ ود ان 6 منتھ میری ان کی ٹریڈنگ سے 2000 تک جو ہے $2000 تک جو ہے انکم جنریٹ ہو جائے کرتی. حالانکہ وہ پینیوں میں کاٹتے ہیں, یعنی فرض کرے 10 پینی کاٹی ہے, انہوں نے ڈیڈکشن کیا ہے تو اس میں سے 2 پینی 4 پینی 6 پینی آپ کو جو ہے اس میں ملتا ہے. اس کے باوجود میرا جو ہے وہ $2000 کے قریب جو ہے وہ صرف جو ہے نا وہ وہاں سے بن جایا کرتی تھی. ٹھیک ہے, کائنڈلی مائک بند کر لیں. میں اس معاملے میں بہت زیادہ اسٹرکٹ ہوں. جس کا مائک بغیر اجازت کے آن ہوگا میں اس کو جو ہے نا کلاس سے نکال دوں گا. اس معاملے میں بالکل میں گنجائش نہیں کروں گا. ٹھیک ہے, تو اس لیے کائنڈلی آئندہ بھی جب بیٹھیں تو آپ نے کلاس میں اس چیز کا خیال کرنا ہے کہ مائک کسی کا بھی آن ہو. اب دیکھیں بہت برا لگتا ہے کہ میں یہاں پر جو ہے وہ یہاں سے جا کر پھر ابھی اسکرین پہ چل رہا ہے اور پھر وہاں جا کے کسی کا مائک آن کروں, سب کو پتہ لگے گا کہ کیا ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, اچھا جی. اب آپ نے سب سے پہلے آپ نے اپنا اکاؤنٹ بنا لیا ہے. اکاؤنٹ بنانے کے بعد آپ نے اس کو ویریفائی کروا لیا. ہم یہ کنسیڈر کرتے ہیں کہ آپ نے اکاؤنٹ ویریفائی کروا لیا. ٹھیک ہے, اکاؤنٹ بنائیں گے, سامنے ویریفیکیشن کا وہ آپشن ہوگا, بڑی آسانی سے آپ دیکھ کر اس کو ویریفائی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ویریفیکیشن جو ہے وہ 2 4 گھنٹوں میں ہو جاتی ہے. اگر 2 3 دن 4 دن بھی لگ جائیں تو آپ نے ٹینشن نہیں لینی, آپ اپنا کام جاری رکھیں. جو ان کا ویریفیکیشن کا پروسیس ہے اس پر یہ کر لیں گے. ابھی ہم نے پاکستان فوکس کیا ہے بائنانس نے, اور کافی فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں. میں امید کر رہا ہوں کہ جلد ہی جو ہے یہ جو ہمارے اردو والے کارڈ ہیں اس پر بھی شاید ویریفیکیشن یہ الاؤڈ کر دیں. ٹھیک ہے, میں کوشش کروں گا کہ بائنانس کی ٹیم سے رابطہ کر کے اس کی انفارمیشن لے لوں. والا جو حالات نظر آ رہے ہیں اور جس طرح یہ پاکستان کو ٹارگٹ کر کے فیسیلیٹیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, تو میں امید کر رہا ہوں کہ یہ اردو کارڈ پر بھی الاؤ کر دیں کہ بہرحال ہمیں انگلش کارڈ بنوا لینا چاہیے. ٹھیک ہو گیا, کسی کی طرف دیکھنا نہیں ہے, انتظار بھی کرنا, بٹ کے اپنے کام خود سیدھے کرنے ہیں. اب آپ نے کیا کرنا ہے, اکاؤنٹ بن گیا, ویریفیکیشن ہو گئی, سب سے پہلے کیا کرنا ہے آپ نے کوائن یا کرنسی بائی کرنی ہے. ٹھیک ہے, اب بائی کیسے کریں گے؟ کیش آپ کے جائز اکاؤنٹ میں پڑی ہے, کیش آپ کے ایزی پیسہ اکاؤنٹ میں پڑی ہے, کیش آپ کے ان ہینڈ موجود ہے, کیش جو ہے وہ آپ کے بینک اکاؤنٹ کے اندر موجود ہے. اب آپ کیسے بائی کریں گے؟ آپ دنیا کے کسی بھی کنٹری میں ہوں گے تو آپ لوکل لوگوں سے بائی کر سکتے ہیں. اور کیسے بائی ہوگا اس کے لیے آپ یہاں پر آئیں گے ٹریڈ کے اندر. اسکرین نظر آ رہی ہے نا؟ ٹھیک ہے,
यहाँ पर ट्रेड के ऊपर आएंगे। ट्रेड के ऊपर आपको P2P का ऑप्शन नजर आ रहा है। P2P का मतलब होता है पर्सन टू पर्सन, एक बंदा दूसरे बंदे को पैसे भेज रहा है, एक बंदा दूसरे को कॉइन दे रहा है, ठीक है। इस पर आपने क्लिक करना है P2P पर। यहाँ पर आपको लोकल लोग मिलेंगे सारे, ठीक है। जब आप आएंगे यहाँ पर तो बाय डिफ़ॉल्ट जो है वो आपको यहाँ पर चाइनीज़ करेंसी जो है यहाँ पर वो उसमें नज़र आएगी। आपने क्या करना है कि आपने यहाँ पर अपनी कंट्री की जो भी करेंसी है, जैसे मैं पाकिस्तान में हूँ तो मैं यहाँ पर PKR दूंगा। अब क्या होगा कि यहाँ पर सारे वो लोग मुझे दिखाएगा जो PKR के अंदर यानी पाकिस्तानी रुपीज़ में ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, और ये सारे लोकल पाकिस्तानी हैं, ठीक है। अभी मिसाल के तौर पे ये एक साहब आ रहे हैं, 16 मिलियन इनका अकाउंट नंबर है, ये गोराया है, ये अजीज़ खान कोई है, ये आर्ज ट्रेडर है, ये बिलाल 100 कुछ है, ठीक है। ये 162.90 PKR का जो है ये पर डॉलर इसने लगाया हुआ है, क्योंकि ये यहाँ पर अगर आप पेयर देखेंगे तो ये USDT यहाँ पर शो कर रहा है, ठीक है। अगर आपने बिटकॉइन बाय करना है तो यहाँ बिटकॉइन को सिलेक्ट कर लेंगे तो ये बिटकॉइन का यहाँ पर आपको रेट दे देगा। बिटकॉइन का पाकिस्तानी हिसाब से ये रेट जो चार्ज कर रहे हैं वो 54,39,877 के हिसाब से बिटकॉइन ये दे रहा है, ठीक है। BSDU चाहिए, BNB चाहिए, इथेरियम चाहिए, DEI चाहिए, जो भी आपको चाहिए, ठीक है। मेरी सजेशन ये है कि आप चूँकि न्यूबी हैं तो न्यूबी जो है वो USDT बाय करें डॉलर में। डॉलर का ये फ़ायदा होता है कि डॉलर का रेट एक USDT $1 के बराबर हमेशा रहता है। मार्केट ऊपर जा रही है नीचे आ रही है आपको इससे फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आपने $100 डाले हैं यानी 100 USDT उसके अंदर पड़े हैं तो वो इक्वल टू 100 USD हैं, यानी $100 के बराबर है। उसकी वैल्यू कम या ज़्यादा नहीं होती, ठीक है। $1 इक्वल टू 1 USDT, ठीक है। अब इसी के सामने रखते हुए जो मैं आपको जो है ना वो समझाऊंगा। यहाँ पर बंदा है, उसका यूज़र नेम लिखा हुआ है और यहाँ पर लिखा हुआ है कि उसने कितने ऑर्डर आज तक कंप्लीट किए हैं और टोटल ऑर्डर की कंप्लीशन की परसेंटेज आ रही है। 490 ऑर्डर इसने किए हैं और 99.19 जो है ये देखें इसका कंप्लीशन रेट आ रहा है, यानी ऑलमोस्ट 5 के करीब ऐसे ऑर्डर हैं या 4 के करीब ऐसे ऑर्डर हैं जो उसने फुलफिल नहीं किए। वो क्यों नहीं किए उसके पीछे रीज़न होती है, ठीक है, वो मैं आपको फिर बताऊंगा आगे। यहाँ पर उसका रेट आ रहा है, सबसे ऊपर वो बंदा नज़र आएगा जिसका रेट सबसे कम होगा, ये याद रखना है आपको। आप चूँकि बाय करने लगे हैं सबसे ऊपर वो नज़र आएगा जो जिसका रेट सबसे कम होगा। आपने आती पहले यहाँ पर बाय का ऑर्डर नहीं लगा देना, आपने पहले बंदे को देखना है। हो सकता है मुझे अक्सर मैं देखता हूँ तो मुझे तीसरे चौथे नंबर पे, दूसरे नंबर पे, 5वें नंबर पे ऐसा बंदा मिलता है जो 2 पैसे महंगा। ये इसका 162.90 है, ये 96 पैसे हैं, 96, 97, 98, 98, ठीक है। हो सकता है मुझे ये बंदा पसंद आए। अब मैं बताऊंगा आपको कि आपने किस बंदे को चूज़ करना है। तो कोई बात नहीं कि ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा कि मुझे फ़र्ज़ करें $200 $400 में मतलब बाय कर रहा हूँ, हो सकता है मुझे $1 कम मिले, लेकिन ये बंदा अथेंटिक होगा, मुझे भेज देगा इन सारी चीज़ों को, ठीक है। तो वो हम देखेंगे कि किस बंदे को करना है। पहले आप सिर्फ इसको देख लें, ओवरव्यू, इसका ओवरव्यू ले लें, ठीक है। ये इस बंदे का नाम आ गया, इसकी जो ट्रांजैक्शंस जितने ऑर्डर कंप्लीट किए हैं वो हैं, और जो कंप्लीशन का जो परसेंटेज है वो आ जाएगी। इसका यहाँ पर रेट आ रहा है। टोटल इस वक्त इसके पास इतने डॉलर जो है वो अकाउंट के अंदर पड़े हुए हैं बाइनेंस के ऊपर, $516 पड़े हुए हैं। फ़र्ज़ करें आपको $2000-3000 चाहिए तो ये आपका ऑर्डर 516 तो दे सकता है, इससे ज़्यादा नहीं दे सकता आपको, फिर आपको अगला कोई दूसरा बंदा चूज़ करना होगा। कभी कभी हम तोड़ कर भी लेते हैं अगर हमें ज़्यादा चाहिए, ठीक है। एक तो ये याद रखना है कि इसके पास डॉलर कितने मौजूद हैं। दूसरा ये कह रहा है कि इतनी अमाउंट से लेकर इतनी अमाउंट के दरमियान मैं ट्रांजैक्शन करूँगा। 49,999 से ऊपर की जो अमाउंट है, यानी 50,000 से कम जो अगर आप इसको अमाउंट भेजते हैं तो ये कंसिडर नहीं करता बंदा, इसको हम ऑर्डर नहीं लगा सकते। अमाउंट डालेंगे इससे कम तो वो ऑर्डर यहाँ पर शो ही नहीं करेगा, वो बटन एक्टिव ही नहीं होगा। और मैक्सिमम चूँकि इसके पास डॉलर इतने पड़े हुए हैं जिसका रेट ऑलमोस्ट ये बन रहा होगा, तो इससे ज़्यादा आप इसको पे नहीं कर सकते। यहाँ पर इसके पास $621 पड़े हैं बंदे के पास। ये कह रहे हैं जी कि 1 लाख जो है वो मिनिमम होनी चाहिए, और 1,100,000 इसलिए लगा दिया कि वो दोनों जगह 1 लाख नहीं उठा रहा था, यानी ये बंदा 1 लाख के करीब जो है उससे कम आपका ऑर्डर एक्सेप्ट, 1 लाख रुपए से कम का ऑर्डर आपका एक्सेप्ट नहीं करता, ठीक है। नीचे आ जाए, ये बंदा कह रहे हैं जी मेरे पास $49-50 पड़े हैं 3,000 से लेकर
8,000 तक की दरमियान जो अमाउंट है वो मैं एक्सेप्ट कर लूँगा और इस रेट पर मैं आपको डॉलर दूंगा। ठीक हो गया, ये इसका लिमिट आ गई है। अब पेमेंट मॉडल कौन कौन से होंगे, ये कह रहे हैं आपने मुझे बैंक में ट्रांसफ़र करनी है, ये भी बैंक ट्रांसफ़र है। कैश डिपॉजिट टू बैंक, इस बंदे के बैंक अकाउंट में आप कैश भी डिपॉजिट कर सकते हैं, चाहे तो अपने बैंक अकाउंट से उसको ट्रांसफ़र करें, बैंक ट्रांसफ़र। ठीक हो गया, ये सारे बैंक ट्रांसफ़र वाले आ गए। अच्छा, आपको स्पेसिफिक इसके अंदर आपको वो मेथड चाहिए, तो आप क्या करेंगे कि यहाँ पर वो कह रहे हैं ऑल पेमेंट मेथड जो भी हैं वो करें। अब तक यार मेरे पास तो जैज़ कैश है मिसाल के तौर पर, तो आप यहाँ पर जैज़ कैश सेलेक्ट करेंगे तो जैज़ कैश वाले सारे आ जाएंगे, लेकिन उसका रेट फिर ज़्यादा होगा। ठीक है, ये देखिए 165 आ गया 162 से। ठीक है, लेकिन ये जैज़ कैश आपसे ले लेगा और इजी पैसा जो पी के पाकिस्तान के अंदर जो इजी पैसा है उसको भी ये एक्सेप्ट कर रहा है, ये जैज़ कैश ले रहा है, जैज़ कैश ले रहा है। ठीक हो गया। अच्छा, जैज़ कैश इजी पैसा जो लोग मिलेंगे इनके पास छोटी छोटी अमाउंट होंगी, ये ज़हन में रखें। बड़े वाले आपको कम मिलेंगे, मिल जाते हैं। बहरहाल वो जो अच्छे ट्रेडर हैं जो सारे पेमेंट मेथड ले रहे हैं वो कहते हैं भाई कैश किसी भी तरीके से भेजो, हम आपको भेज देंगे। ठीक हो गया, इसको आपने सारे का सारा देख लेना है। ये इसके अंदर लिखा हुआ है, तो पेपाल भी ले रहा है पाकिस्तान में बैठे हुए, तो उसको भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक हो गया, फिलहाल मैं इसको ऑल पेमेंट मेथड रहने देता हूँ। ठीक हो गया जी। अच्छा, अब यहाँ पर आप देखेंगे थोड़े थोड़े में लोग बदलते रहेंगे, उसकी वजह यह है कि इन लोगों ने बोर्ड्स लगाए होते हैं या फिर ये होता है कि ये मैनुअल भी इसको देख रहे होते हैं। अब फ़र्ज़ करें इस बंदी का रेट आ गया है 162.90 और ये 199 वाले ऊपर है, तो लोग नॉर्मल जो लोग आते हैं वो आके पहले से बाय कर लेते हैं। ये कहता है यार मेरे एक पैसे का फ़र्क है, तो मेरी तो जो है ये कॉइन पड़े हुए हैं क्यों नहीं बिक रहे। मतलब इन लोगों ने जो कमाया होता है या वो बिज़नेस कर रहे हैं बैंक सेलिंग, वो पैसा कमाते हैं। अब ये क्या करेगा कि 162.88 करके, यानी इससे एक पैसा कम करके ऊपर रेट लगा देगा, इसके रेट ऊपर आ जाएगा। ठीक है, अगर आप भी इसके ऊपर ट्रेडिंग करना चाहें, पी टू पी के ऊपर सिर्फ ट्रेडिंग करना चाहें, तो आप इस पर भी बहुत हैंडसम अमाउंट कमा सकते हैं। अगर आपके पास 1.5-2 लाख रुपए पड़ा हुआ है तो आपको मैं सजेस्ट करूंगा कि पी टू पी के ऊपर जाकर बिजनेस करें। आप बहुत अच्छा और सिक्योर प्रॉफिट कमाएंगे, सिक्योर प्रॉफिट। 2 लाख के साथ 30-40 हज़ार महीने का आप बड़े आराम से प्रॉफिट निकाल सकते हैं अगर आप रेगुलर इसके ऊपर काम करेंगे। और ये सबसे सिक्योर, यानी ट्रेडिंग के अंदर सबसे सिक्योर जो मेथड है पैसा कमाने का, वो पी टू पी प्लेटफॉर्म है। ठीक हो गया, अगर कोई बंदा इंटरेस्टेड हो मुझसे रब्ता कर ले, मैं इंशाल्लाह डिटेल में सेपरेट जो है ये इसका पूरा मॉडल आपको समझा भी दूँगा। ठीक है, लेकिन कम अज़ कम मेरी रिकमेंडेशन ये है कि 2-1 लाख रुपए से आप इसको शुरू करें, छोटी अमाउंट से फिर आप इसको हैंडल नहीं कर सकेंगे। ठीक हो गया। अच्छा जी, अब इसमें आपने क्या देखना है, आपने ये देखना है 2 चीज़ों को, जिससे भी बाय करेंगे आपने 2 चीज़ों को कंसिडर करना है, 2 इम्पॉर्टेंट फैक्टर आपने ज़रूर देखने हैं। ठीक हो गया, 2-3 चीज़ें छोटी छोटी और भी हैं, वो मैं आगे बताता हूँ। 2 मेजर फैक्टर जो आपने देखने हैं, सबसे पहले ये कि ये देखें कि उसके ऑर्डर कितने कंप्लीट हो चुके हैं। अब देखें इसके 707 ऑर्डर हुए हैं, इसके 109, 654, 391, 515। ठीक है, अब ये 109 वाला जो है अगरचे इसका रेट कम है, ठीक है, लेकिन अब इसके पास 515 ऑर्डर हैं, इसके पास 109, इसका रेट जो है ऑलमोस्ट बराबर इसके आ गया है, लेकिन ये इसके नीचे शो कर रहा है, इसकी अमाउंट कम होगी शायद इसलिए। ठीक है, अब इसका जो है ये देखिए 1206 ऑर्डर कर चुका है, 814 ऑर्डर कर चुका है। एक तो आपने नंबर ऑफ ऑर्डर देखने, जितने ज़्यादा नंबर ऑफ ऑर्डर होंगे उतना ज़्यादा वो बंदा ऑथेंटिक होगा। ठीक है, यहाँ पर ये टिक का निशान भी देखना है आपने कि ये वेरीफाइड है या नहीं। ठीक है, वैसे बगैर वेरिफिकेशन के ये इधर आने नहीं देते इसको, देखो। अच्छा, सबसे पहले आपने नंबर ऑफ ऑर्डर देखने हैं और दूसरा कंप्लीशन रेट भी देखना है। अब 97% इसके कंप्लीशन रेट है, 707 ऑर्डर हैं। ठीक है, इस बंदे के 654 है और 98% इसने वो किया हुआ है, तो मेरे ख्याल में ये ज़्यादा ऑथेंटिक होगा, अगर चेक पैसे का रेट का फर्क है। आप थोड़ा और नीचे आ जाएं, हम किसी को देखते हैं जनाब, इसके 1206 ऑर्डर हैं, लेकिन ये 94% जो है 96% इसका रेट है। तो पॉसिबली ऐसा लगता है कि ये बंदा थोड़ा सा सख्त मजाज है, यानी गुंजाइश नहीं देता, ऐसे मुझे लग रहा है, फील हो रहा है। ठीक है, अब ये बंदा जो है इसके 814 ऑर्डर हैं और 98%, इन तमाम में अगर आप नज़र दौड़ाएं तो आप गौर करेंगे। अच्छा, ये देखें, ये जदून साहब हैं, इनके 1391 ऑर्डर हैं और 98% जो है ना वो 1-2% ज़रूर कम होती है, इसमें कोई हर्ज नहीं होता। इसमें से कोई चूज़ करना पड़े कि मैं किस बंदे को ऑर्डर दूँ, तो प्रोबेबली जो है वो मैं इस बंदे को ऑर्डर करूँगा या इस बंदे को ऑर्डर करूँगा। ठीक है, 2 पैसे मुझे ज़्यादा वो महंगा मिल रहा है, तो
جب بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ کو بینکنگ میتھڈ نہیں ہے، فرض کریں آپ جائز کیش سے بیچیں یا آپ کوئی اور میتھڈ لینا چاہتے ہیں جو آپ کو سمجھدار ہے، تو آپ کو مجبور ہوتے ہیں پھر جیسے فرض کریں آپ کو جائز کیش پڑی 5,000 کے آپ نے اٹھانے ہیں، اور 5,000 جائز کیش پڑے، آپ 5,000 روپئے آپ وہاں سے نکالیں گے، پھر وہ بینک میں ڈپازٹ کریں گے، پھر وہ 200-300 روپئے کا ٹرانزیکشن بھی لگ جائے گا۔ پھر میں تو سوچتا ہے ٹھیک ہے یار مجھے 2 پیسے یہاں سے مہنگے پڑیں، تو آلموسٹ بات جو ہے وہ پھر بھی ادھر ہی جا کے رکے گی، یا مجھے شاید 2 پیسے بچ جائیں اس میں، ٹھیک ہے۔ پھر آپ کو تھوڑا اس وجہ سے بھی جو ہے نا وہ لحاظ کرنا ہوتا ہے، بعد جمع تفریق کیلکولیشن کر کے آپ نے اس کے اوپر بائنگ سیلنگ کرنی ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اچھا آپ نے کوئن بائی کر لی ہیں اور آپ اس کے اندر ٹریڈنگ کر رہے ہیں یا کچھ بھی کر رہے ہیں، تو آپ اسی طرح جا کر سیل بھی کر سکتے ہیں یہاں پہ، جس طرح یہ لوگ سیل کر رہے ہیں اس طرح آپ بھی یہاں پر جا کر سیل کر سکتے ہیں، یا لوکل کمیونٹی کے اندر بھی اس کو سیل کر سکتے ہیں آپ، ٹھیک ہو گیا۔ اچھا اب ہم اس میں سے چلیں کچھ دیکھتے ہیں، مثال کے طور پہ یہ 707 والا ہے ریٹ مناسب اس کا، اور 807 والا ہے 98% ہے۔ چلیں میں اس کو دیکھتا ہوں کہ میں آرڈر کیسے لگاؤں گا۔ بائی USDT پہ کلک کیا میں نے۔ اب یہ کرنا ہے آپ نے کہ ابھی یہ دیکھیں کہ اس کے پاس صرف اتنے جو ہے USDT اویلیبل ہے۔ سب سے پہلے یہاں دیکھنا ہے کتنے اس کے پاس اویلیبل ہیں، تو میں اس کو کینسل کر دیتا ہوں، یعنی اس کے پاس ڈالر ٹیپ آلموسٹ لکھے ہیں، ٹھیک ہے، نیچے ہیں جی، کوئی اور بندہ دیکھ لیں، اور مثال طور میں اس کو آرڈر کرتا ہوں بائی USDT، ٹھیک ہے۔ اب یہ دیکھیں پاس پڑیں یہ بک رہے ہیں، ادھر کچھ اور شو کر رہا ہے ادھر کچھ اور شو کر رہا ہے، کیونکہ وہ ریگولر یہ بیچ رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ دیکھیں کہ یہ یہاں پر یہ سیکنڈ آپ کو نظر آ رہا ہے، اس ٹائم تک بھی 16 سیکنڈ تک یہ ریٹ ہے، اگر آپ اس کو آرڈر لگا دیتے ہیں تو یہ ریٹ بک رہے گا، ورنہ یہاں پر وہ ریٹ چینج بھی کر سکتا ہے اگر وہ چینج کرنا چاہے تو۔ ہم اس کو 2-4 سیکنڈ مزید انتظار کرتے ہیں، چینج کرنے کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ یہ اس کو ریفریش کرے گا، یہ ریٹ رہے گا۔ یہ ٹریڈر کے ہاتھ میں ہوتا ہے، وہ چاہے اس کو ریفریش کر لے چاہے تو اس کو اسے چینج نہیں کیا، ٹھیک ہے، چینج کرے تو 30 سیکنڈ کا ٹائم دے رہے ہیں آپ۔ اچھا اس پر بہت زیادہ غور نہیں کرنا چاہیے، نارمل چینج نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، بہرحال ایک دو کا پیسے کا فرق ہو سکتا ہے۔ اس کے پاس ٹوٹل 256 USDT پڑے ہوئے ہیں، یہ اماؤنٹ پڑی ہوئی، اس سے زیادہ کا آپ اس کو آرڈر نہیں لگا سکتے۔ پیمنٹ ٹائم لیمٹ جو ہے نا وہ 15 منٹس مل رہے ہیں، یعنی جب آپ یہاں پر آرڈر پلیس کر دیں گے تو آپ کے پاس 15 منٹس ہوں گے کہ آپ فرض کریں آپ نے بینک میں بھیجنے ہیں، یہ سیلر پیمنٹ میتھڈ بینک ٹرانسفر لکھا ہوا ہے، تو جو بینک اکاؤنٹ آئے گا آپ نے ٹریڈ لگنے کے 15 منٹ کے اندر اندر آپ نے اس کو، یہ دیکھیں ابھی اس کے یہ بک گئے ہیں، یہاں پہ 200 کچھ آ رہے تھے، یہ بک گئے، حالانکہ یہ نیچے تھا، ہم نے نیچے سے اٹھایا۔ تو یہ ہوتا ہے کہ جو بندہ اتھینٹک ہوتا ہے وہ جانے بیٹھا ہوگا پہلے پیج پہ تو اس کو آرڈر مل جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ بینک سیلنگ اس طرح ہوتی رہتی ہے، اور آپ اس ٹریڈ کے اندر بھی میرا اندازہ ہے کہ اس نے کم از کم 1000 روپیہ 2000 روپے بچا لیے ہوں گے، تو یہ مزے ہیں اس کام میں، ٹھیک ہے۔ اچھا آئی وانٹ ٹو پے، آپ کو پاکستانی کرنسی کتنی چاہیے، یا تو آپ پاکستانی کرنسی لکھیں، یا اگر آپ نے ذہن بنایا کہ مجھے $100 چاہیے مثال کے طور پر، تو یہ آگے جو 16,298 جمع کراؤں، یا آپ کے ذہن میں کوئی اماؤنٹ ہے، آپ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے یار میں جو ہے وہ 18,000 روپے میرا پڑا ہے میں اس کو لینا چاہتا ہوں، اس سے اس ریٹ پر بائی کریں گے تو $110.44 جو ہیں وہ آپ کو ملیں گے، ٹھیک ہو گیا۔ ابھی کیا ہے کہ میں یہاں پر ایک بائی کا آرڈر لگاتا ہوں، تو آگے کیا کرے گا یہ دیکھ لیں، میں ایک فیک آرڈر یہاں پہ لگا رہا ہوں، اس کی بک رہے ہیں، میں اس کو آرڈر نہیں لگاتا، میں اپنے اکاؤنٹ کی سیفٹی کے لیے تاکہ میرے اکاؤنٹ میں فرق نہ پڑے میں کچھ چوتھے پیج سے اٹھاتا ہوں صرف سمجھانے کے لیے، ٹھیک ہے۔ ای پیسہ اور بینک ٹرانسفر دیتا ہوں، چونکہ زیادہ آپ کو بینک ٹرانسفر واسطہ پڑے گا، تو میں یہاں پر یہ میں نے آرڈر لگایا، اور یہ سارا یہ ڈیٹیلز آ گئی، ٹھیک ہے، اس کی ساری وہ جو ہم نے ابھی دیکھی تھی، 430 آرڈر ہیں، 97 اس کی کمپلیشن ریٹ ہے، یہ اس کا ریٹ آ رہا ہے، اتنے ڈالر اس کے پاس اویلیبل ہیں، 15 منٹ کا ٹائم فریم ہے، اس دوران آپ نے اماؤنٹ بھیجنے کے بعد یہاں پر ایک بٹن آتا ہے اوکے کرنا ہے، اس کو میں نے پیمنٹ بھیج دی ہے۔ اچھا جیسے ہی آپ یہاں پر آرڈر لگاتے ہیں کہ فرض کریں مجھے 18,000 روپے کی مثال کے طور پہ چاہیے، ٹھیک ہے، یہاں پر یہ آ گیا آپ بائی کا بٹن، جیسے ہی آپ بائی پہ کلک کرتے ہیں تو اس بندے کی اتنی جو اماؤنٹ USDT پڑی ہوئی وہ بائنانس جو ہے وہ اپنے پاس کاٹ کے ہولڈ کر لیتا ہے 15 منٹ کے لیے، یعنی اب گیم 15 منٹ تک اس کے ہاتھ سے نکل گئی ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ آپ نے یہاں پر بائی کر دی ہے۔
अब ये 15 मिनट होल्ड रहता है। 15 मिनट के अंदर आपने अमाउंट डिपॉजिट करने के 15 मिनट के अंदर अमाउंट डिपॉजिट करके आपने यहाँ पर उसको ओके करना है कि जी मैंने अपना अमाउंट डिपॉजिट कर दी है, ठीक है। अब जो है जैसे ही आप उसको अमाउंट जो है वो उसको ओके करते हैं तो क्या होता है कि अब दो सूरतें हैं। या तो ये कि ये ट्रेडर खुद उसको ओके कर दे कि जी उसके पास ही मैसेज जाएगा कि बंदे ने अमाउंट डिपॉजिट कर दी और वो कह रहा है बाइनेंस मैसेज भेजिए उसको, तो बंदा कह रहा है भाई मैंने अमाउंट डिपॉजिट कर दी है, उसको ओके करें। या तो बंदा ओके कर देगा, या फिर ये है कि बंदा उसको क्या करेगा, या एक स्पेसिफिक टाइम होगा, ठीक है, वो 5 मिनट हैं या 10 मिनट हैं या 15 मिनट हैं, आपके बटन दबाने के बाद ओके करने के बाद अमाउंट डिपॉजिट की है तो जो ट्रेडर ये अपना बाइनेंस जो है वो खुद ब खुद इसके अकाउंट से पैसे आपके बाइनेंस के अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देगी। ठीक हो गया। इन केस कोई कन्फ्लिक्ट हो जाता है, आपने यहाँ से पेमेंट जमा करवा दी, आपने पहले बाई किया, आपके पास बैंक अकाउंट उसकी डिटेल आ गई, आपने उसके ऊपर पैसे भेज दिए, आपने ओके किया, मैंने पैसे जमा करवा दिए, बंदा कहता है मुझे पैसे नहीं मिले, बंदे के पास ऑप्शन गया, उसने उसको नो कर दिया, अब पेमेंट उसको चली गई। आप यहाँ से जो डिस्प्यूट है वो उस पर डाल सकते हैं बाइनेंस पे, बाइनेंस उसकी पेमेंट रिलीज नहीं करेगा, उसके पैसे भी बाइनेंस अपने पास होल्ड कर लेगा जब तक आपका मसला जो है वो सॉल्व नहीं हो जाता। इस P2P जो पेयर टू पेयर जो ट्रांजैक्शन है इसको 100% तो सिक्योर आप नहीं कह सकते, लेकिन 99.9% आप कह सकते हैं कि इसमें जो है वो बाइनेंस या एक्सचेंज जो होती है वो दोनों साइडों का ख्याल रखती है, ठीक है। तो इसमें आप एक कॉन्फिडेंस लेवल ये कह सकते हैं कि P2P ट्रेडिंग में जो अच्छी साइटें हैं जैसे बाइनेंस है, इनके ऊपर P2P ट्रेडिंग में जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो ज़्यादा होता है। 100% तो आप किसी चीज़ की श्योरिटी नहीं दे सकते, लेकिन सिस्टम है ना, बिलीव करते हैं। जैसे हमने बाइनेंस को पैसे भेज दिए तो किस ब्याह पे भेजेगा हमें पता है, बाइनेंस एक बड़ी कंपनी है, अब वो लेके भाग जाए तो फिर आप वो लंबा काम हो जाएगा, फिर आप क्लेम करेंगे और वो सारा होगा, समझते हैं ना बात। लेकिन एक आपको सामने नज़र आ रहा होता है, मिसाल तौर मैं किसी बंदे को आप में से कहता हूँ यार मुझे 10,000 रुपये भेजो, आप कहेंगे ठीक है यार सर ने पैसे मांगे, अब मैं लेके मतलब उसके खा लूँ भाग लूँ तो आप पीछे तो आप वो पिटेंगे यार पैसे मैंने भेज दी। अब मुझे आपने भेजे क्यों, इसलिए कि आपको कॉन्फिडेंस था, इतनी कॉन्फिडेंस चाहिए होता है ज़िंदगी में किसी बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए, ठीक है। मैंने एग्जांपल दिए ताकि आपको समझ आ जाए। तो ऑलमोस्ट वो चीज़ें यहाँ पर पूरी हो रही होती हैं, तो 0.001% रिस्क जो है वो लाइफ में मतलब लेना पड़ता है, ठीक हो गया। अच्छा, इस पेज के ऊपर जब आप आएंगे ये 4 चीज़ें आपने देख ली, इससे आपने अंदाजा लगाया, यहाँ पर आपने रेट लगाया, लेकिन ये ऑर्डर देने से पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो ये कि अगर इसने नीचे टर्म एंड कंडीशन नोट दिया हुआ है इसको ज़रूर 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 पढ़ना है आप, ठीक है। क्योंकि जो टर्म एंड कंडीशन यहाँ पर ट्रेडर ने दी हुए हैं, अगर उसमें से कोई चीज़ पूरी नहीं होगी और डिस्प्यूट भी अगर आप लगाएंगे तो वो कहेगा भाई मेरे टर्म एंड कंडीशन में लिखा हुआ है, इसने ऐसे क्यों किया है, ठीक है। अभी इसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ ये होती है, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो आप 100% जगह पर मिलेगा कि आपका ये जो बाइनेंस का अकाउंट बना हुआ है, मिसाल के तौर पे मेरा अकाउंट बना हुआ है साजिद महमूद के नाम से, ठीक है। साजिद महमूद के नाम से मैंने यहाँ पर बाइनेंस पे अकाउंट बनाया, मैंने वेरीफाई कराया। अब पेमेंट जो है वो मतलब है कि मैं मोहम्मद अली के अकाउंट से इसको पेमेंट भेज दूँ, वो कहेगा यार मैंने पैसे जमा करवाने हैं साजिद महमूद के अकाउंट में, डॉलर मैंने उसको देने हैं, पैसे मोहम्मद अली के अकाउंट से चाह रहे हैं, मैं इसको स्क्रीनशॉट भेजूंगा, एक्सेप्ट नहीं करेगा। अब उसको जो अमाउंट जानी चाहिए वो साजिद महमूद ही के अकाउंट से जानी चाहिए, जो टाइटल है उसका वो सेम होना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है, इस चीज़ का आपने ख्याल करना, ठीक है। आपको 100% केसों में ये मिलेगा कि आप किसी और बंदे के अकाउंट से पैसे नहीं भेज सकते, सेम टाइटल जो बाइनेंस का है वही टाइटल आपके बैंक अकाउंट होना चाहिए, ठीक है। अब इस बंदे ने कंडीशन लगाई हुई है, मोस्टली जो है वो आपको कंडीशन नज़र आएंगी, किसी में नहीं भी नज़र आएंगी, लेकिन इन बातों का ख्याल करना है आपने। टर्म एंड कंडीशन में कह रहे हैं आपका बैंक टाइटल और बाइनेंस आईडी नेम सेम या मिलता जुलता होना चाहिए, कोई बात जो मैंने की है भी, ये एक मेजर कंडीशन होती है। यानी अगर मैं भी बाइनेंस पे P2P कर रहा हूँ तो मैं ख्याल करूँगा कि यार जो बंदा पैसे भेज रहा है, चूँकि इसमें फ्रॉड के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं, और इसमें क्या गेम होती है मैं आपको ये भी आगे बताता हूँ। P2P के ऊपर क्या फ्रॉड होता है, अगर आप सेलर हैं, आप कॉइन वगैरह या डॉलर बेच रहे हैं, तो फ्रॉड कैसे ये लोग करते हैं मैं आपको वो समझाता हूँ, ठीक है। ये बताता हूँ, पहले हमें इसको पढ़ लें। मतलब आपका पर्सनल अकाउंट होना चाहिए, थर्ड पार्टी पेमेंट एक्सेप्ट नहीं की जाएगी। इंक्वायरीज और इमरजेंसीज के लिए मुझसे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट करें, और ये उसने व्हाट्सएप का नंबर
दिया हुआ है। शहजादा बैठे वो पाकिस्तान में है, लेकिन नंबर इसने यूएस का बाय करके व्हाट्सएप बनाकर उस पर दिए हुआ है, ताकि कल मुझे कोई पाकिस्तानी गवर्नमेंट पकड़े तो मैं बेकाबू ना हूँ। लेकिन भाई पकड़ने वाले पकड़ लेते हैं। ठीक है जी, लिखा हुआ है नो जैज़ कैश। जैज़ कैश इसी पैसे नहीं ले रही। प्लीज़ दी व पॉजिटिव फीडबैक, वो कह रहे हैं मुझे पॉजिटिव फीडबैक भी दें। ओके, मैं समझ आ गई। हम इसको कहते हैं कि यार आप हमें भेज दें, मिसाल के तौर पे 20,000 की अमाउंट मैं आपको दे रहा हूँ और ये 15 मिनट का टाइम है। मैं इसको कहता हूँ बाई USD। मैंने ऑर्डर लगाया, सक्सेसफुल प्लेस्ड एन ऑर्डर। अभी देखें क्या होगा। ये अगले पेज पे ले गया है जी। अगले पेज पे ले गया, ये कह रहा है कि जी मोहम्मद उमैर के नाम से ये अकाउंट है, मीज़ान बैंक है, और यहाँ पर आप क्या करें कि इस बैंक अकाउंट पर आप मुझे 20,000 रुपये नकद सिक्का अजहर बख्श पाकिस्तानी भेज दें। तो मैंने यहाँ से ये बैंक अकाउंट उठाना है, मीज़ान बैंक मैंने देख लेना है, मैंने जाकर वहाँ पर अकाउंट बनाना है। अकाउंट बनाने के बाद मेरा जो बैंक अकाउंट है वहाँ पर उसमें जाकर मैंने मीज़ान बैंक का अकाउंट निकाल कर ये उसमें नंबर डालना है, वहाँ से मैंने जाकर पेमेंट करनी है उसको। बैंक वहाँ से वेरीफाई करेगा और मुझे दिखाएगा कि ये मोहम्मद उमैर का अकाउंट है। क्या मोहम्मद उमैर को 20,000 रुपये भेज दें? यानी जब मैं उसमें किसी भी बैंक अकाउंट में डालूँगा, मीज़ान बैंक का सिलेक्ट करके ये बैंक अकाउंट डालूँगा और 20,000 रुपये लिखूँगा, ओके करूँगा, तो अमाउंट फ़ौरन नहीं जाएगी, बल्कि बैंक वेरीफाई करके मुझे बताएगा जो भी मेरा बैंक है, और मैं जिस मर्ज़ी बैंक अकाउंट में पैसे भेज रहा हूँ या आपस में कनेक्ट होते हैं, तो वो बैंक मुझे बताएगा कि ये मोहम्मद उमैर के नाम से भाई अकाउंट है, क्या इसको आप 20,000 रुपये भेजने चाहते हैं इस अकाउंट नंबर पर? ठीक है, चूँकि अकाउंट नंबर मैंने ठीक डाला था तो वो मैं दिखा देगा। मैं उसको ओके करूँगा और 20,000 रुपये मैं वहाँ से ट्रांसफ़र कर दूँगा। ट्रांसफ़र करने के बाद मैं वहाँ से लूँगा स्क्रीनशॉट उसका। ठीक है, स्क्रीनशॉट मैं उसको लूँगा, मोबाइल है तो मोबाइल से ले लूँगा, अगर ये है तो यहाँ से मैं उसका स्क्रीनशॉट ले लूँगा। ठीक है, और स्क्रीनशॉट लेने के बाद मैं इसको यहाँ पर एज इमेज यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा और इसको यहाँ से वो पिक्चर जो है इसको अपलोड कर दूँगा कि भाई ये पैसे मैंने भेज दिए। ठीक हो गया। अच्छा, अभी आप एक और चीज़ पे गौर करें कि यहाँ पर नीचे 15 मिनट का टाइम चल रहा है। प्लीज़ मेक अ पेमेंट विद इन 15 मिनट्स अदरवाइज द ऑर्डर विल बी कैंसल्ड। 15 मिनट के अंदर मैंने इसको बुक करना है। ठीक है, पेमेंट ट्रांसफ़र करने के बाद आपने अगर से कोई चैट करनी है तो आप यहाँ पर उसके साथ चैट कर सकते हैं। अगर वो लॉगिन मोस्टली जो है ये ऑनलाइन बैठे होते हैं, या आपके साथ चैट करेगा, जो भी क्यूरी जो मसला है उसको सॉल्व करेगा। आपने क्या करना है, पेमेंट भेजने के बाद स्क्रीनशॉट यहाँ सबमिट करने के बाद मैं इसको कहता हूँ ट्रांसफ़र नेक्स्ट पे करूँगा, तो हो सकता है मुझसे ये स्क्रीनशॉट मांगे, नहीं तो मैं इसको यहाँ भी स्क्रीनशॉट दे सकता हूँ। ठीक है, और ये वहाँ से पेमेंट रिलीज़ कर देगा। जैसी पेमेंट रिलीज़ करेगा, मैंने इसको कोई बैंक अकाउंट, कोई फाइनेंस कुछ भी नहीं दिया मैंने इसको, वो इसी अकाउंट के अंदर जो है वो मेरे पास ऑर्डर आ जाएगा। ठीक है, अब आपने यहाँ ट्रांसफ़र के बाद यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक मारना है और अगले स्टेप में वापस स्क्रीनशॉट वगैरह मांगेगा तो उसको दे दें, पेमेंट आपके अकाउंट में आ जाएगी। मैं इस ऑर्डर को कैंसिल कर रहा हूँ ताकि मेरी रेटिंग ख़राब हो। ठीक है, मैंने ऑर्डर कैंसिल कर दिया। ठीक हो गया, समझ आ गई कि आपने P2P में जाकर यहाँ से कॉइन्स किस तरीके से बाय करने हैं। ठीक है, अगर आप इसमें जाकर डायरेक्ट जो है वो बिटकॉइन भी लेना चाहें, आप डायरेक्ट बिटकॉइन भी बाय कर सकते हैं। आप चाहें तो और भी कोई चीज़ ले सकते हैं। आपने सिर्फ ये ख्याल करना है कि यहाँ पर ऑप्शन कौन सा आ रहा है और यहाँ पे करेंसी आपने अपने हिसाब से चेंज कर लेनी है जिससे आप पे करना चाहते हैं। ठीक हो गया जी, आज के लिए इतना काफ़ी है। अब तक यहाँ तक जो सवाल हैं वो आप पूछ सकते हैं, ताकि मैं आपको उनको जो ये चैप्टर है फंडिंग वाला और वेरिफिकेशन वाला ये क्लोज हो जाए। नेक्स्ट इंशाल्लाह हम फिर फर्दर इसको आगे देखेंगे। ठीक हो गया, यहाँ से USD जो है ना वो सेलेक्ट करना है, USD। ठीक है, फिएट के अंदर जाके USD आप सेलेक्ट करेंगे तो ये आपको रिस्क वार्निंग देगा। USD में रिस्क वार्निंग देता है कि जी भाई आप दे रहे हैं, क्योंकि US जो है वो करेंसी अमेरिका की, अमेरिका किस टाइम में पंगा ले सकता है। ठीक है, तो कहते हैं जी USD के साथ जो रिस्क अवेलेबल हैं जो हैं उनको आप एक्सेप्ट करते हैं। ठीक है, सही है। आपने उसको ओके कर देना है, हम हर किस्म का नुकसान उठाने को तैयार हैं भाई। ठीक है, अच्छा USD यहाँ सेलेक्ट करेंगे तो उसके बाद ये पियोनर का ऑप्शन तब एक्टिव होगा यहाँ पर। तो यहाँ से आप पियोनर सेलेक्ट करें और अपनी जो अमाउंट है वो उसके अंदर वो कर लें। लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम क्या आ रही है, प्रॉब्लम ये आ रही है कि यहाँ पर पियोनर एक्सेप्ट करने वाला बंदा कोई नहीं है। टेक्निकल बात समझ आ रही है आपको? समझ गया।
اچھا اس میں یہ ہوگا کہ اگر فرض کریں کوئی پینر والا آ ہی جاتا ہے غلطی سے تو پھر یاد رکھیں وہ 162 64 پر وہ آپ کو ریٹ نہیں دے گا، پھر وہ اس کا 170 174 175 ریٹ ہوگا. کیوں؟ انہوں نے بھی کیلکولیشن کی ہوتی ہیں کہ بھائی پیچھے والا بندہ کیا گیم کر رہا ہے. ٹھیک ہو گیا؟ اس چیز کو آپ نے ضرور ذہن میں رکھنا ہے. تو بلاک چین انفو جو ہے یہ بڑی سائٹ ہے. یہاں پہ آ جائیں، نیچے ہیں جی، نیچے ہیں جی لیٹسٹ وہ آ گئے، یہ آ گئے، یہ آ گئے، یہ آ گئے، یہ آ گئی، بہت سارے اس کا ڈاٹا آپ کو مل جائے گا. ٹھیک ہے. اچھا چلیں آپ ایک اور کام کریں، آسان کام بتاتا ہوں بجائے اس کے کہ آپ سائٹیں گھومتے رہیں. ٹاپ 100 بٹ کوائن والیٹ. ٹھیک ہے جی، یہ آ گیا جی ٹاپ 100 richest bitcoin addresses and bitcoin distribution. کلک ماریں اس کے اوپر. ٹاپ 100 بٹ کوائن کے ایڈریس نکال لینے جناب. یہ ایڈریسز آپ کے پاس آ چکے ہیں. یہ جو بٹ کوائن کا ایڈریس ہے اس کے اوپر سر اس وقت 2,99,427 بٹ کوائن پڑا ہوا ہے، یعنی آلموسٹ 3 لاکھ بٹ کوائن اس ایڈریس کے اندر پڑا ہوا ہے، جس کی اس وقت جو ویلیو ہے وہ ہے 9,91,91,00,00,000. 9,91,91,00,00,000. ٹھیک ہے. 62,81,186 یہ ابھی آدھے پہ آیا ہوا ہے. اس ایک اکاؤنٹ کے اندر یہ اتنا جو ہے نا بٹ کوائن پڑا ہوا ہے. یہ دوسرا آ گیا جناب، اس میں 1,63,000 بٹ کوائن پڑا ہوا ہے. اس میں 1,15,999 بٹ کوائن پڑا ہوا ہے. اور یہ سارا اس کی یہ ٹاپ کے جو ہولڈر ہیں ان کا جو ڈاٹا آ گیا. یہ دیکھیں 45,000 44,000 40,000 40,000 40 یہ بٹ کوائن اتنا پڑا ہوا ہے. ٹھیک ہے. ان ٹاپ 100 میں جو سب سے نیچے والا ہے میں وہ دیکھنا چاہتا ہوں. اس کے اندر بھی 8,850 بٹ کوائن پڑا ہوا ہے. ٹھیک ہے. آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے اس ایڈریس کو رائٹ کلک کر کے کھول لو، تاکہ یہ پیج کھلو رہے. کلک کرنا ہے آپ نے، یہ آپ کو اس ایڈریس میں لے جائے گا. یہاں پر اس کی بائنگ سیلنگ کی ساری چٹا کٹا ساری ہسٹری آ جائے گی. ٹھیک ہو گیا جی. یہ ٹرانزیکشن کا ٹائم آ گیا جی 7/11 کو، 4/7 کو، 4/7 کو، 26/6 کو، 25/6 کو، 21/6 کو اس کی ٹرانزیکشنز ہوئی ہیں. ٹھیک ہے. کسی ایک ٹرانزیکشن کو ہم کھول کے دیکھتے ہیں. پورا چٹا کٹا آئے گا آپ کے سامنے. ٹھیک ہے جی. اس ذرا آپ کو واضح نہیں ہوگا. میں آپ کو کانٹیکٹ کرتا ہوں کہ آسان سے جہاں پہ آپ کو سمجھ آ جائے. سوری جی. یہ اماؤنٹ یہاں پر 2,000 بٹ کوائن جو ہے وہ ان ہوا ہے یہاں پر اس ٹرانزیکشن میں. نیچے آئیں دوسری ٹرانزیکشن 2,000 کی جو ٹوٹل جو ہے کہ 6,000 کی ٹرانزیکشن. 2,000 بٹ کوائن 2,000 بٹ کوائن یہاں سے آیا وہاں گیا، وہاں سے آیا یہاں گیا. اس طریقے سے جو ہے نا وہ آپ ان کی ٹرانزیکشن کو یہاں سے واچ کر سکتے ہیں. ایک ایک ٹرانزیکشن کی ہسٹری آ رہی ہوتی ہے. اس کو اٹھائیں، اس ایڈریس کو یہاں سے اٹھائیں. سوری یہ بھی ہوا ہے. کاپی آسان طریقہ بتا رہا ہوں. چین انفو پہ چلے جائیں. یہاں پہ پورے والٹ کا چٹا کٹا نکل آئے گا.
اب ایک چیز یاد رکھیں کہ یہاں پر دو بٹ کوئن جو ہے اس کے آگے دو ایکسپلورر ہیں، اپنا اس کی دو برانچیں ہیں، آسان لفظ میں سمجھا رہا ہوں، ایک BTC ہے اور ایک BTC کیش ہے، ٹھیک ہے. یہ بعد میں سپلٹ ہوا تھا. اب اس کی ڈیٹیل میں نہیں بتاؤں گا، آپ زیادہ الجھ جائیں گے. تو ہمیں چونکہ BTC کا ایڈریس چاہیے تو ہم BTC پہ جائیں گے. اس کی ڈیٹیل میں سمجھاؤں گا آپ کی سپلٹ کیوں ہوا تھا، اور اس وقت ریوارڈ بھی ملے تھے، مجھے بھی ملا تھا اس میں. یہاں پر آ جائیں جناب، یہاں پر آ جائیں، یہاں پر ایگزیکٹ آپ کو ٹرانزیکشنز ان اور آؤٹ کی نظر آ رہی ہیں. 2000 BTC اس میں ان ہوا ہے. ان اکاؤنٹوں سے یہاں پر اس 34 والے، اس کے 34 والا ایڈریس ہے نا، یہ دیکھیں 34 XP والا، اس میں یہ اماؤنٹ یہاں پر ان ہوئی ہے 2000 BTC. ٹھیک ہے جی. یہ اس کی فیس وغیرہ کٹتی ہے تو وہ اس میں آ گیا. یہاں پر اس اکاؤنٹ میں یہ اماؤنٹ جو ہے نا وہ ان ہوئی ہے، اس کا ڈیٹ ٹائم اور یہ سارا کچھ آ رہا ہے یہاں پہ. پھر جناب اس کے اندر یہ اماؤنٹ جو ہے وہ ان ہوئی ہے. یہ کافی بڑی ٹرانزیکشن ہے، یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. یہ ساری ان والی ہیں. ٹھیک ہے جی. میں رینڈم جو ہے وہ بٹ کوائن بہت ایڈریس اٹھاتا ہوں. میں رینڈملی درمیان سے اٹھاتا ہوں. چلیے اس کو اٹھاتا ہوں. ٹھیک ہے جی. اس کو میں نے کیا کاپی. ارے بھائی ایک چیز یاد رکھیں، بٹ کوائن کا جو ایڈریس ہے یا 1 سے شروع ہوگا یا 3 سے شروع ہوگا. یعنی شروع میں یا 1 ہوگا، یہ جو ایڈریس ہوتا ہے یا 1 ہوگا، یا یہاں پر 3 ہوگا. ٹھیک ہے. بٹ کوائن کی یہ نشانی ہے. ٹھیک ہے. بٹ کوائن کا ایڈریس 1 سے شروع ہوتا ہے یا 3 سے شروع ہوتا ہے. اچھا جی. بلاک چین انفو پہ جائیں جناب. یہاں پر میں اس والٹ کا ایڈریس ڈالتا ہوں. کلک کیا تو یہ نیچے مجھے اس کی ایڈریس ہے. یہاں پر آ جائیں تو یہاں پر اس کی اماؤنٹ ان ہوئی ہے، وہ سارے کے سارے ٹرانزیکشن یہاں پر شو کر رہا ہے. ابھی تو سارے بائی کر رہے ہیں یار، یہ بڑے جتنے ہیں سارے بائی میں لگے ہیں. چلے میں بہت پیچھے تھوڑا جاتا ہوں. تو انہوں نے کیا کیا، بائنگ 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 بائنگ. سب بائنگ چل رہی ہے بھائی. ٹھیک ہے جی. یہ ٹرانزیکشن سے ڈیٹیل ہیں، اس کو ہم ڈراپ کر دیتے ہیں. تو یہ ٹاپ والے جو ہے نا، یہ وہ ایڈریسز ہیں. اس میں آپ لوگوں نے یہ کرنا ہے، بڑا آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ اس سارے کے سارے ایڈریس سے جہاں سے پکڑ کے کاپی پیسٹ کر لیں اپنے پاس. ڈیٹیل کی اتنی ضرورت نہیں پڑے گی آپ کو. یہ ایڈریس جو ہے نا یہ آپ کے پاس ایک ایگزٹ شیٹ میں اس کو کاپی کر لیں. ٹھیک ہے. اور یہاں سے ان کی ایکٹیویٹی آپ واچ کر سکتے ہیں. یہ بالکل سمپل میتھڈ بتایا. یہاں پر لوگوں نے سافٹ ویئر بتائے ہوئے ہیں جو ہر ایک ٹرانزیکشن کو جو ہے نا وہ واچ کر رہے ہوتے ہیں، اور ساتھ ساتھ ان کو الرٹ